हेलो एवरीवन। इस वीडियो लेक्चर में हम अमेरिका के नए मुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप को डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर है, एंड तक लाजमी देखिएगा। व्हाइट हाउस यानी कि अमेरिकी सदारत छोड़ने के 4 साल के बाद डोनाल्ड ट्रंप एक मरतबा फिर सदर का ओहदा संभालने को तैयार है, क्योंकि करोड़ों अमरीकियों ने उन्हें वोट देकर दूसरा मौका दिया है। उनकी सदारती इंतखाबी मुहिम को तारीखी तौर पर याद रखा जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप पर इस दौरान 2 मरतबा कातलाना हमला हुआ है, ताहम वो महफूज रहे और इंतखाबी अमल से चंद माह कबल उनके असल हरीफ और मौजूदा सदर जो बाइडन मुकाबले से दस्तबरदार हो गए। अगरचे हतमी वोटों की गिनती अभी तक जारी है, जब तक ये वीडियो बनाई जा रही है तो अभी तक गिनती जारी है, लेकिन अमेरिका के सदर के इंतखाबात के लिए अहम समझी जाने वाली रियासतों में ट्रंप के हक में लोगों की बड़ी तादाद ने वोट दिया है। अपना हक के राय दही का इस्तेमाल करने वाले बहुत से लोगों की नज़र में मईशत और इमिग्रेशन बहुत अहम तरीन मसाइल और मौजूआत थे। उन्हें एक दौर की नाकामी और जवाल के बाद अब शानदार कामयाबी मिली है। उन्होंने 2020 के इंतखाबात के नतायज को कबूल करने से भी इनकार किया था, जिसमें वो जो बाइडन से हार गए थे, और ओहदे पर बरकरार रहने के लिए इंतखाबी नतायज को तब्दील करने की कोशिश में उनके खिलाफ आज भी तहकीकात जारी है। 6 जनवरी सन 2021 को यूएस कैपिटल हिल पर हमले के लिए लोगों को उकसाने के इल्जामात का भी सामना है। वो अमेरिका की तारीख के ऐसे पहले सदर भी होंगे जिन्हें कारोबारी रिकॉर्ड में रद्दोबदल करने के जुर्म में कसूरवार भी करार दिया गया है। ये बात शायद किसी से ढकी छुपी नहीं है कि वो तकसीम पैदा करने वाली शख्सियत के मालिक हैं। अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान ट्रंप ने इश्तिहाल अंगेज बयानबाजी का सहारा लिया, जिसमें मज़ाक़ खेज जुमले और लतीफ़े सामने आए, और न सिर्फ ये बल्कि अपने सियासी हरीफों के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई की धमकियां भी उनके इंतखाबी मुहिम में शामिल रहीं। वो बयानिया जिसने अमेरिका का दिल जीत लिया, वो कौन सा बयानिया था एक्चुअली के जिसकी वजह से इनको वोट मिले। जब ट्रंप की बात होती है तो बहुत कम लोगों के पास कोई दरमियानी रास्ता होता है। इस इंतखाबी मुहिम के दौरान जो है जिन वोटरों से बात की गई है, उनमें से ज्यादातर का कहना था कि उनकी ख्वाहिश थी कि ट्रंप अपना मुंह बंद रखे। उसके बावजूद इन वोटरों के लिए सबसे अहम बात ट्रंप का वो सवाल था जो उन्होंने बार बार मुहिम के दौरान उठाया कि क्या 2 साल पहले के मुकाबले में आपकी माली हालत बेहतर है। तो ये जो है ऐसा एक जुमला है जिसकी जिसकी वजह से जो है अमेरिका के लोग बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए। वाक़ई जो अमेरिका की जो कंडीशन है, यूएस की जो कंडीशन है वो पहले वाली नहीं है, क्योंकि जो बाइडेन को जो है एक नाअहल प्रेसिडेंट तस्वुर किया जा रहा है, और वाक़ई वो नाअहल है क्योंकि उन्होंने खातिर ख्वाह काम नहीं किए। उनके गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में, यानी ट्रंप के गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में जो है मुआशी हालात बहुत बेहतर थे, और अब वो मुश्किल से ही अपनी ज़रूरियात पूरी कर पा रहे हैं। यानी कि अमेरिका के लोग बड़ी मुश्किल से ज़रूरियात अपनी पूरी कर पा रहे हैं। अगरचे मुल्क में अफराते ज़र या महंगाई की वजह मुआशी पॉलिसी नहीं बल्कि कोरोना जैसे बैरूनी मसाइल रहे, ताहम लोग जो बाइडन की हुकूमत को ही जिम्मेदार ठहराते हैं। राय दहिंदगान में गैर कानूनी तारकीन वतन से मुतालिक भी गहरी तशवीश पाई जाती थी, कि जिनकी शरह में जो बाइडन के दौरे हुकूमत में रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। जिन लोगों से जो है वो बात हुई है, उनकी जानिब से नस्ल परस्ताना ख्यालात का इजहार नहीं किया गया, और ना ही वो इस बात पर यकीन करते हैं कि तारकीन वतन अमरीकी अवाम के हक पर डाका मार रहे हैं। लेकिन ट्रंप और उनके हामियों की जानिब से ऐसे ही ख्यालात का प्रचार किया जाता रहा है। आम लोग सिर्फ मुल्की सरहदों को महफूज देखना चाहते हैं। अमेरिका सबसे पहले, यानी कि फर्स्ट अमेरिका, अमेरिका सबसे पहले ये डोनाल्ड ट्रंप का नारा था, और जिसमें वाकई अपना हक राय दही इस्तेमाल करने वालों को दिलों को मुतासर किया। यूक्रेन में जारी जंग से मुतालिक पर यह शिकायत करते हुए सुना कि जंग में झोंका जाने वाला पैसा अमेरिका में बेहतर अंदाज में खर्च किया जा सकता है। यानी कि जो बाइडेन ने बहुत बड़ी रकम खर्च की है यूक्रेन में, अगर वो अमेरिका पर खर्च करता बेहतर अंदाज में तो वो अमेरिका के लिए बेहतर होता। इस सूरत हाल में आखिरकार उन्होंने कैमला हैरिस, जो कि उनकी जो है वो अपोनेंट थी, को वोट नहीं दिया। लोगों ने उनको कमला हैरिस को वोट नहीं दिया। कमला हैरिस जो है वो जो बाइडेन की जगह पर जो है वो इलेक्शन कंटेस्ट कर रही थी, जिन्होंने जो बाइडेन की नायब के तौर पर 4 साल तक काम किया। आम लोगों के ख्याल में कमला की जीत जाने से हालात वैसे ही रहते, लेकिन वो तब्दीली चाहते थे, अवाम तब्दीली चाहते थे।
یہ شاید اس الیکشن کی ایک عجیب بات ہے کہ تبدیلی کا علم بردار امیدوار 4 سال پہلے خود برسر اقتدار تھا، لیکن اس وقت میں اور آج کے وقت میں بہت کچھ بدل چکا ہے۔ سن 2016 میں جب ٹرمپ اقتدار میں آئے تو وہ سیاسی میدان میں نو وارد تھے اور کچھ عرصے تک انہوں نے ایسے تجربہ کار سیاسی مشیروں اور عملے کی مدد حاصل کی جنہوں نے ایک جانب تو ان کو بہت کچھ سکھایا، لیکن دوسری جانب انہیں کھل کر کچھ بھی کر گزرنے کا موقع نہیں ملا۔ اس بار لگتا ہے ٹرمپ روایتی طریقے سے کام کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتے۔ ان کے بہت سے سابق مشیروں اور عملے کے اراکین نے انہیں جھوٹا، فاشسٹ اور نااہل قرار دیا اور تنبیہ کی کہ اگر ٹرمپ نے وفاداریوں کو ہی اپنے ساتھ رکھا جیسا کہ توقع کی جا رہی ہے تو انہیں انتہا پسندانہ خیالات پر عمل کرنے سے کوئی نہیں روک سکے گا۔ صدارت ختم ہو جانے کے بعد ٹرمپ کو بہت سے مقدمات کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ 2016 میں فرسٹ ٹائم پریزیڈنٹ بنے تھے اور جو ہے 2020 میں جب ان کی جو ہے ختم ہوئی، صدارت ختم ہوئی تو ان کو بہت مقدمات کا سامنا کرنا پڑا، جن میں کیپٹل ہل سے جڑے مقدمات بھی شامل ہیں، یعنی کہ اس پر جو ہے لوگوں کو یہ ان پر کیس ہے ڈونلڈ ٹرمپ پر پہ انہوں نے لوگوں کو اکسایا کہ کیپٹل ہل پر آپ حملہ کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ قومی سلامتی امور کی دستاویزات اور ایک پورن اسٹار کو دیے جانے والے پیسے یعنی کہ ہش منی پر بھی انہیں قانونی مشکلات کا سامنا رہا ہے۔ تاہم سپریم کورٹ نے جب فیصلہ سنایا کہ ٹرمپ کو بطور صدر اٹھائے جانے والے تمام اقدامات سے استثناء حاصل ہے، اس کے بعد اب کسی کے لیے بھی انہیں اگلے دور صدارت میں قانونی مشکل سے دوچار کرنا نہایت مشکل ہوگا۔ بطور صدر ٹرمپ محکمہ انصاف کو حکم دے سکتے ہیں کہ ان کے خلاف تمام الزامات پر کارروائی ختم کر دیں تاکہ انہیں سزا کا ڈر نہ رہے۔ ساتھ ہی ساتھ ٹرمپ کے پاس یہ اختیار بھی ہوگا کہ وہ کیپٹل ہل کے معاملے میں سزا یافتہ سینکڑوں افراد کو معافی دے سکتے ہیں۔ ٹرمپ کی بات کریں تو یہ ریپبلکن پارٹی سے جو ہے تعلق رکھتے ہیں۔ امریکہ میں دو بڑی جو ہے وہ پارٹیاں ہیں، ایک تو ہے ریپبلکن اور دوسرا ہے ڈیموکریٹک پارٹی۔ ریپبلکن کا جو قومی علامتی نشان ہے، جو جو ہے انتخابی نشان ہے وہ ایلیفینٹ ہے یعنی کہ ہاتھی ہے، اور کملا ہارس جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جگہ پہ جو ہے وہ کنٹیسٹ کر رہی تھی، ان کی پارٹی کا نام ڈیموکریٹک پارٹی ہے۔ ڈیموکریٹک پارٹی کی جو انتخابی نشان ہے وہ ٹنکی ہے یعنی کہ گدھا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کی جو انتخابی نشان ہے وہ ایلیفینٹ ہے۔ ٹرمپ جو ہے امریکہ کے بزنس ٹائکون ہیں اور اس وقت ان کی ایج 78 ہے۔ فرسٹ ٹائم یہ 2016 میں امریکہ کے 45ویں پریزیڈنٹ بنے تھے، 2016 سے لے کر 2020 تک، کیونکہ امریکہ میں جو ہے وہ جو الیکشن ہوتے ہیں، پریزیڈنشل الیکشن ہوتے ہیں، وہ ہر 4 سال کے بعد جو ہے منعقد کیے جاتے ہیں، اور یہ نومبر میں جو ہے ان کے الیکشنز ہوتے ہیں، نومبر کے فرسٹ ویک تک رزلٹ آ جاتا ہے، اور جو امریکی صدر کی جو تقریب حلف برداری ہوتی ہے پھر وہ نومبر چھوڑ کے دسمبر بھی چھوڑ کے جنوری میں ہوتی ہے، جنوری 20 یا 21 کو جو ہے وہ امریکہ کا صدر جو ہے وہ حلف لیتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اب تک جب تک یہ ویڈیو بنائی جا رہی ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ 277 الیکٹورل ووٹس لے کر آگے ہیں، اور کملا ہیرس جو ہے وہ 226 ووٹس لے کر دوسرے نمبر پر ہیں یعنی کہ پیچھے ہیں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے ضرور دیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے، امریکہ کے حوالے سے اپنے رائے ضرور دیں، اور کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں پاکستان پر، پاکستان کی سیاست پر ٹرمپ جیت جانے کے بعد، یہ آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے، واٹس ایپ نمبر پر فالو کرنا چاہتے ہیں تو یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔